अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक दोस्त ने खूब बताया कि मुझे दुआ करने का असल तरीका एक ट्रेनर ने सिखाया था। ये जिस्मानी वर्जिश का उस्ताद था और मेरे जैसे मिडल एज लोग को एक्सरसाइज के तरीके सिखाता था। मैं अक्सर सोचता था, हम में से अक्सर लोग 5 वक्त नमाज पढ़ते हैं, अल्लाह ताला हमें घनी दाढ़ी रखने की तौफीक भी देता है, हम वज़ू भी करते हैं, हम उम्रे भी करते हैं, हम शहादत भी कसरत से हज की अदा करते हैं और ज़कात भी देते हैं, लेकिन इस इबादत और रियाजत का हमारी ज़ात पर कोई असर दिखाई नहीं देता। हम 40-40 साल की नमाज़ों के बाद भी मुतशद्दिद होते हैं, हम शिया सुन्नी वाबी होते हैं, हम जहल भी रहते हैं, हम जी भर का मुनाफा भी कमाते हैं, हम ज़ख़ीरा अंदोज़ी भी करते हैं, हम कम भी तोलते हैं, हम कम भी नापते हैं, हम दूध में पानी भी डालते हैं, जेली अद्वियात भी बनाते हैं और हम अपने मुलाजमीन का हक भी मारते हैं। मैं सोचता था, हमारी नमाज़ें, रोज़े, हज हमारी ज़ात पर असर अंदाज क्यों नहीं होती, क्योंकि नहीं छोड़ते, जबकि अल्लाह ताला दावा करता है मोमिन बे ईमान नहीं हो सकता, मोमिन सख्त गिर भी नहीं हो सकता, मोमिन बे इंसाफ और मुनाफा खोर भी नहीं हो सकता और मोमिन मुतशद्दिद और इंतहा पसंद भी नहीं हो सकता। लेकिन मोमिन होने के बावजूद हम में इस्लाम की कोई सिफ्त दिखाई नहीं देती। क्यों? हम अपने इस्लाम से अपने भाइयों और बहनों तक को मुतासर क्यों नहीं कर पाते? मैं अक्सर सोचता था, परेशान होता था और फिर दूसरे बेबस और कम अकल मुसलमानों की तरह उसे ईमान की कमज़ोरी करार देकर खामोश हो जाता था। लेकिन फिर मुझे वो ट्रेनर मिला और उसने मेरे ज़हन की सारी गिरें खोल दी। उसने बताया कि एक्सरसाइज करने का बेहतरीन तरीका ये है, आप जब किसी मसल की एक्सरसाइज करें तो आप दौरान एक्सरसाइज इस मसल के बारे में सोचें। उसका कहना था, मसलन आप अगर बाजुओं की एक्सरसाइज कर रहे हैं, आप बाजुओं की मदद से वज़न उठा रहे हैं, तो आपको अपने ज़हनी यकसोई बाजुओं पर रखनी चाहिए। आपके बाजुओं के मसल बहुत जल्द डेवलप हो जाएंगे। इस तरह आप छाती की एक्सरसाइज कर रहे हैं तो आप एक्सरसाइज के दौरान छाती के बारे में सोचें, आपकी छाती के मसल फैल जाएंगे। इसका कहना था, हमारा दिमाग ताकत का हेड क्वार्टर होता है। हम जब इस हेड क्वार्टर के बगैर एक्सरसाइज करते हैं तो हमारे मसल पर वज़न बोझ या खिंचाव तो आता है, लेकिन इन्हें ताकत नहीं मिलती। चुनांचे ये रफ्तार से नहीं बढ़ते जिस रफ्तार से हम इन्हें बढ़ाना चाहते हैं। उसका कहना था, हम जब अपने बाजुओं पर वज़न डालते हुए बाजुओं के बारे में सोचते हैं तो हमारे हेड क्वार्टर में जमा ताकत बाजुओं पर शिफ्ट हो जाती है और यूँ बाजुओं को अंदर और बाहर दोनों तरफ से ताकत मिलती है और हमारे बाजुओं के मसल फैलने लगते हैं। उसका कहना था, यकसोई के बगैर भी मसल फैलते हैं, लेकिन इनके फैलने की शरह महज 30% होती है और हम अगर इस 30% में दिमाग या यकसोई का 70% शामिल कर लें तो हमारे नतीजे 100% हो जाएंगे। ये लेक्चर महज एक्सरसाइज के बारे में था, लेकिन इस लेक्चर के दौरान मुझ पर इबादत और दुआ के रमूज खुल गए। हम 40-40 साल इबादत करने के बावजूद इस इबादत के असरात से महफूज क्यों रहते हैं? हम नेकी और पारसाई के दरिया में गोता लगाने के बावजूद सूखे क्यों रहते हैं? पारसाई और इबादत हमारी ज़ात पर असर अंदाज क्यों नहीं होती? इसकी वजह सिर्फ और सिर्फ यकसोई होती है। इबादत का तल्लक रूह के साथ होता है और इंसान के तमाम अच्छाइयाँ भी रूह ही में स्टोर होती हैं। इल्म हो, सच हो, ईमान हो, सफाई हो, शाइस्तगी हो, तहजीब हो, इखलाक हो और समाजी मुआशी और कारोबारी अखलाकियात हो, ये सब इंसानी रूह में जमा होती हैं। हमें उनमें से चंद अच्छाइयाँ, चंद खूबियाँ दरकार होती हैं। हम अगर इबादत के दौरान दरकार अच्छाइयों के बारे में सोचते हैं, हम इन्हें अपनी यकसोई का हिस्सा बना लें तो मसले की तरह हमारे ये अच्छाइयाँ भी मजबूत होने लगती हैं और ये चंद दिनों, चंद बरसों में हकीकत बनकर हमारे सामने आ जाती हैं। मसलन अगर किसी शख्स को इल्म चाहिए और ये नमाज के दौरान अल्लाह से इल्म मांगना शुरू कर दे, ये जहन में इल्म रख कर नमाज शुरू करे, ये तस्बीह के दौरान भी अल्लाह से इल्म मांगता रहे, ये वज़ू करते, सदका करते हुए भी दूसरे लोगों को रास्ता बताते हुए
اور روزے کے دوران اللہ سے علم مانگے تو اس کی روح میں چھپی طاقت اس کی دعا کے ساتھ شامل ہو جائے گی اور یوں اس پر علم کے دروازے کھل جائیں گے۔ اس طرح کوئی دکاندار ایماندار ہونا چاہیے، یہ ناپ تول لین دین میں کھڑا ہونا چاہیے، یہ جیل سازی اور فراڈ سے بچنا چاہتا ہے تو یہ اس کی نیت کو اپنی نماز اپنی عبادت کا حصہ بنا لے۔ یہ کوئی بھی تسبیح کرے لیکن نیت میں ایمانداری رکھے تو اللہ تعالیٰ اس پر ایمانداری کے سبب کھول دیتا ہے۔ اسی طرح کوئی شخص صاف ستھرا رہنا چاہتا ہے لیکن اس کا کام بدبودار یا گندا ہے، یہ شخص تسبیح یا نماز کے دوران صفائی کی نیت کر لے اور پوری نماز کے دوران اللہ تعالیٰ سے صفائی مانگتا رہے تو اللہ تعالیٰ اس پر بھی صفائی کے اسباب کھول دے گا۔ لیکن یہ تمنا، یہ خواہش نیک نیتی کی شکل میں ہونی چاہیے، الفاظ یا فکروں کی صورت میں نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ لفظوں اور فکروں میں بناوٹ آ جاتی ہے اور اللہ تعالیٰ کو بناوٹ پسند نہیں ہوتی۔ میں نے اس نقطے کے آگاہی کے بعد قرآن مجید، احادیث مبارکہ اور سیرت طیبہ کا مطالعہ کیا تو معلوم ہوا پورا قرآن مجید، احادیث اور سیرت اسی نقطے کے گرد پھیلی ہے۔ پوری نماز، پورے روزے، پورے عمرے اور پورے حج اس نقطہ کے گرد گھومتا ہے۔ نماز کی زبان عربی ہے اور عرب نماز کے دوران اللہ تعالیٰ سے وہ کچھ مانگتے ہیں جن کی ان کو ضرورت ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ ان پر اسباب کھول دیتا ہے۔ ہماری زبان عربی نہیں ہے، چنانچہ ہم نے نماز رٹ رکھی ہے اور ہم یہ رٹی ہوئی نماز مکینیکل انداز میں پڑھ کر واپس آ جاتے ہیں۔ آپ آج سے غور کریں، ہم میں سے اکثر لوگ کا دماغ نماز کے دوران مختلف سمتوں میں بھٹکتا ہے۔ ہم نماز کے دوران دماغ میں کسی نہ کسی کے ساتھ مکالمہ کرتے ہیں، ہم کچھ نہ کچھ سوچ رہے ہوتے ہیں، ہم پرانے حساب جوڑنے میں لگ جاتے ہیں یا بچپن کے بچھڑے دوستوں کو یاد کرنے لگتے ہیں۔ ہم اگر اپنی سوچ کی زبان پر غور کریں تو یہ زبان ہماری مادری نکلے گی، گویا ہم نماز عربی میں پڑھتے ہیں لیکن سوچ پنجابی، سندھی، بلوچی یا پشتو میں ہے اور ہماری یہ سوچ کیا ہوتی ہے، یہ جو بھی ہو، یہ طے ہے کہ اس کا تعلق نماز کے ساتھ نہیں ہوتا۔ چنانچہ نماز کے دوران ہماری سوچ بھٹکتی ہی رہتی ہے اور ہم اس دوران روبوٹ کی طرح مکینیکل نماز ادا کرتے ہیں۔ ہم امام صاحب کے پیچھے خود کار نظام کے تحت رسومات ادا کرتے جاتے ہیں اور پنجابی میں دنیاوی داری کے یا اردو میں دنیا داری کے بارے میں سوچتے جاتے ہیں اور یوں ہم خود کو بہتر بنانے کا موقع کھو دیتے ہیں۔ ہمارے پاس اپنی عبادت کو بہتر بنانے یا اس سے زیادہ نتائج حاصل کرنے کے دو طریقے ہوتے ہیں۔ ہم نماز کو پوری طرح سمجھ کر ادا کریں، اس کا ترجمہ آپ کو یاد ہونا چاہیے اور نماز کے دوران اس ترجمے کو ذہن میں رکھیں، ہمیں ایک ایک لفظ کی سمجھ آ رہی ہو اور ہم اپنی خواہشوں، اپنی نیتوں کو ان لفظوں کے ساتھ جوڑ رہے ہوں۔ ہم علم، خوشحالی، ایمانداری اور صفائی کو سورت کوثر کے ساتھ شامل کر رہے ہوں تو مجھے یقین ہے ہمارے لیے اسباب کھل جائیں گے۔ دوسرا، ہم نماز عربی میں ادا کریں لیکن اپنی خواہش، اپنی نیت اور اپنی جو بھی دعا ہے اپنی مادری زبان میں اس کے ساتھ جوڑ رہے ہیں۔ ہم خیال کو زیادہ نہ بھٹکنے دیں، ہم اپنی دعا کے قریب اسے اپنی دعا کے قریب رکھیں۔ ہم اگر علم چاہتے ہیں تو ہم اس علم کی نیت کے لے کر اس علم کی نیت لے کر مسجد جائیں اور نماز کے دوران اپنی اس نیت کو تازہ رکھیں۔ ہماری سوچیں، ہمارے خیالات اس نیت کے ساتھ جڑے رہیں، اللہ تعالیٰ کرم کرے گا۔ میں اللہ کے کرم سے پچھلے 20 برس سے اس فارمولے کے تحت تسبیحات کر رہا ہوں اور میں نے ان تسبیحات کے دوران اللہ تعالیٰ سے جو بھی مانگا اللہ تعالیٰ نے کرم کیا اور مجھے عنایت کر دیا، اور اس عنایت میں ایسے خامیوں سے چھٹکارا بھی شامل ہے جن کے بارے میں میرا خیال تھا کہ یہ میری فطرت کا حصہ ہیں اور انسانی فطرت تبدیل نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ نے میرے اس خامیوں کو بھی خوبی میں بدل دیا۔ چنانچہ آپ میرے تجربے کی بنیاد پر یہ فارمولہ استعمال کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ پر بھی کرم کرے، مجھ پر بھی کرم کرے اور تمام مسلمان جو دنیا میں اس پر عمل کریں گے ان پر اللہ تعالیٰ کرم کرے گا اور سیدھا رستہ دکھائے گا۔ دعاؤں کا طالب، حکیم طارق جوید، فیصل آباد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔